दोस्तों, अक्सर लोग सवाल करते हैं कि कमज़ोर बच्चे क्यों पैदा होते हैं, अपंग बच्चे किस घर में पैदा होते हैं। आजकल बहुत सारे घर ऐसे हैं जिनमें पैदाइशी तौर पर बच्चे कमज़ोर होते हैं, जिनके बारे में कुछ लोग बोलते हैं कि ऐसा माँ की कमज़ोरी की वजह से हुआ है, जबकि कुछ लोग बोलते हैं कि ऐसा बाप के गुनाह की वजह से हुआ है। मगर आपने अपने आसपास में ऐसा ज़रूर देखा होगा कि एक कमज़ोर माँ के भी तंदुरुस्त बच्चा पैदा हो जाता है और एक तंदुरुस्त माँ के भी कमजोर बच्चा पैदा हो जाता है। आखिर ऐसा क्यों होता है? आज के इस वीडियो में हम आपको हजरत अली के हवाले से बताने वाले हैं कि कमजोर बच्चा किस घर में पैदा होता है, अपंग बच्चा क्यों पैदा होता है, कमजोर बच्चा पैदा होने के पीछे कौन सी दो बड़ी वजह हैं। जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और अच्छा लगे तो दिल से एक लाइक करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स अपनी बीवी को साथ लेकर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और अदब के साथ अर्ज करने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, मैं सुर्ख रंग का हूँ और सेहतमंद भी हूँ और मेरी यह बीवी भी सुर्ख रंग की है, लेकिन मेरे यहाँ पर बच्चा काले रंग का और कमजोर पैदा हुआ है, यानी कि अपंग बच्चा पैदा हुआ है। या अमीरुल मोमिनीन, यह बच्चा मेरा नहीं हो सकता है, यह बच्चा किसी और का है। मुझे लगता है कि मेरी इस बीवी ने मेरे साथ अमानत में खयानत की है। यह सुनकर उस शख्स की बीवी ज़ारों का तार रोने लगी और रोते रोते कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, मैंने इनके साथ में कभी भी खयानत नहीं की है। यह बच्चा मेरे इसी शोहर का है, मैंने इनके साथ में हमेशा वफादारी की है। मगर दूसरी तरफ वो शख्स अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा खफा था। उसके दिल में बीवी के लिए नफरत आ चुकी थी, इसलिए इस पर वो शख्स कहने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, मेरी यह बीवी झूठ बोल रही है, यह बच्चा मेरा नहीं हो सकता है। इनकी यह बातें सुनकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सोच में पड़ गई और सोचने लगी कि अब इस मामले को किस तरह से हल किया जाए। दोस्तों, इसके बाद हजरत उमर उस शख्स और उसकी बीवी को साथ लेकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए ताकि इस मामले का कोई हल निकाला जा सके। फिर हजरत अली के सामने सारे मामले को रखा गया। हजरत अली ने मियाँ बीवी की सारी बातें सुनकर फिर उस शख्स से फरमाया, ए शख्स, पहले तुम मुझसे एक वादा करो कि तुमसे यहाँ पर जो भी बात पूछी जाएगी तुम उसका सच सच जवाब दोगे। यह सुनकर उस शख्स ने वादा किया कि या हजरत अली, आप मुझसे जो भी सवाल करोगे मैं उसका सच सच जवाब दूंगा और कोई भी झूठी बात अपनी जबान पर नहीं लाऊंगा। इसके बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, फिर तुम सच सच बताओ, क्या तुमने अपनी बीवी के साथ कभी हालत हैज में मुबाशरत की थी, यानी कि क्या तुमने अपनी बीवी के साथ हैज की हालत में कभी हम बिस्तरी की थी। यह सुनकर वो शख्स थोड़ी देर तो खामोश रहा, फिर कहने लगा, हाँ या हजरत अली, मैंने अपनी बीवी के साथ उस वक्त मुबाशरत की थी जब वो हालत हैज में थी। इतना सुनते ही हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, ए शख्स, अब तो इसका इनकार ना कर, जब तुमने हालत हैज में अपनी बीवी के साथ में हम बिस्तरी की थी तो उस वक्त तुम्हारा नुतफा तुम्हारी बीवी के स्याह खून के साथ में मिल गया था, यानी कि गंदे खून के साथ में मिल गया था, जिसकी वजह से फिर तुम्हारा यह बच्चा स्याह रंग का पैदा हुआ और साथ ही अल्लाह ताला ने तुम्हारे इस बच्चे में कुछ कमजोरी भी डाल दी, यानी कि हैज की हालत में बीवी के साथ हम बिस्तरी करने की वजह से ही तुम्हारे यहाँ बच्चा काले रंग का और कमजोर पैदा हुआ है। लिहाजा अब तू इससे इनकार ना कर कि यह बच्चा तुम्हारा नहीं है, यह बच्चा तुम्हारा ही है। अब तू इसे कबूल कर ले और अपनी इस बीवी पर झूठी तोहमत ना लगा। ए शख्स, याद रखो, हैज की हालत में बीवी के साथ सोहबत करना हराम और सख्त गुनाह का काम है, और जो कोई इस बात को जानते हुए भी हैज की हालत में अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी करता है तो अल्लाह पाक ऐसे शख्स को पसंद नहीं फरमाता है और अल्लाह पाक ऐसे शख्स को बहुत ही जल्द तबाह और बर्बाद कर देता है। दोस्तों, हदीस पाक में आया है कि हैज के दिनों में अपनी बीवियों से दूर रहो और उनके साथ में नज़दीकियां ना करो जब तक कि वो पाक साफ ना हो जाए। फिर जब वो पाक साफ हो जाए तो फिर तुम उनके पास में जाओ। इसके तफसीर में अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया है कि हैज के दिनों में तुम अपनी बीवियों के साथ सोहबत ना करो, बाकी के मामलात रखो, यानी कि इन दिनों में तुम अपनी बीवियों से नफरत भी ना करो। इसलिए दोस्तों याद रखें, हैज यानी कि पीरियड्स की हालत में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना हराम है, चाहे शादी की पहली रात ही क्यों ना हो। हैज की हालत में सोहबत करना सख्त गुनाह का काम है, और अगर कोई शख्स इस बात से इनकार करेगा और अपनी बीवी के साथ हैज की हालत में सोहबत करता रहेगा तो ऐसा शख्स काफिर हो जाएगा, यानी कि ऐसा शख्स अपने ईमान से खारिज हो जाएगा।
اور پھر ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہی تباہ و برباد کر دے گا۔ اس لیے دوستو آپ اس گندے اور بے ہدا کام سے اپنے آپ کو ضرور بچائیں۔ آپ کبھی بھی بھول کر اپنی بیوی کے ساتھ ایس کی حالت میں صحبت نہ کریں، ورنہ آپ لوگ بھی تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ دوستو حدیث پاک میں آیا ہے کہ ہر انسان اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور اس کا پیدا ہونا، اس کی شکل صورت، اس کی صحت اور اس کی آزمائش سب اللہ کے علم اور حکمت کے مطابق ہوتی ہے۔ یاد رکھیں اگر کوئی بچہ جنم سے لنگڑا، لولا یا پھر کسی جسمانی کمزور کے ساتھ میں پیدا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کے یہاں پر کم درجے کا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانجھ رکھتا ہے۔ اللہ سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد کی حالت بھی اللہ کی مشیت اور حکمت کے مطابق ہوتی ہے۔ یاد رکھیں اگر کسی کے یہاں پر کوئی بچہ لنگڑا، لولا یا کمزور پیدا ہوا ہے تو اس میں بھی اللہ پاک کی دو بڑی حکمت چھپی ہوئی ہوتی ہیں۔ نمبر 1، آزمائش۔ دوستو اس میں پہلی حکمت تو ہوتی ہے آزمائش کی، یعنی کہ پریکشا کی۔ یاد رکھیں اگر کسی کے گھر پر کوئی بچہ لنگڑا، لولا یا کمزور پیدا ہوا ہے تو اس میں بچے کے لیے یا پھر بچے کے ماں باپ کے لیے صبر اور ایمان کی آزمائش ہوتی ہے۔ ایسے میں اگر بچہ اور اس کے ماں باپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے کوئی گلہ شکوہ نہیں کرتے ہیں تو اللہ پاک ایسے بچے کو اور اس کے ماں باپ کو اجر و ثواب سے نوازتا ہے۔ اور نمبر 2، رحمت اور ثواب کا ذریعہ۔ دوستو اس میں دوسری حکمت ہوتی ہے رحمت اور ثواب کی۔ یاد رکھیں اگر کسی کے گھر میں کوئی بچہ لنگڑا، لولا یا کمزور پیدا ہوا اور اس کے ماں باپ نے اپنے معذور بچے کی پرورش پیار اور محبت کے ساتھ میں کی تو ایسے بچے کی پرورش کرنے پر اس کے ماں باپ کو بہت بڑا ثواب ملتا ہے۔ یعنی کہ ایسے بچے کی پرورش وہ صبر اور اگر شکر کے ساتھ میں کریں اور اس کے اچھے سے دیکھ بھال کریں تو اللہ تعالیٰ ایسے ماں باپ کو اجر و ثواب سے نوازتا ہے۔ اس لیے دوستو کسی لنگڑے، لولے یا معذور بچے کو دیکھ کر ایسا کہنا یہ بچہ اللہ کی سزا ہے، ایسا کہنا غلط بات ہے۔ ایسی باتوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ صحیح مسئلہ تو یہ ہے کہ ایسے بچے کو عزت، محبت اور رحم کے ساتھ میں دیکھا جائے اور یہ سمجھا جائے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو الگ الگ طریقے سے آزماتا ہے۔ دوستو پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں عبد الرحمان نام کا ایک نیک انسان اپنی بیوی کے ساتھ میں رہتا تھا۔ شادی کے کئی سالوں بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بیٹے کی نعمت عطا فرمائی، لیکن جب بچے کی پیدائش ہوئی تو پتہ چلا کہ وہ بچہ تو جنم سے ہی اپنگ ہے۔ اس کے دونوں پیروں میں کمزوری تھی اور ڈاکٹروں نے بھی کہہ دیا تھا کہ شاید یہ بچہ کبھی اپنے پیروں پر نہ چلنے پائے۔ یہ سن کر ماں باپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لیکن انہوں نے اللہ کی تقدیر پر راضی رہتے ہوئے کہا الحمدللہ، جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہی ہمارے لیے سب سے بہتر ہے۔ لیکن دوستو ادھر گاؤں کے لوگ انہیں تانے مارنے لگے۔ کوئی کہتا کہ ضرور انہیں کسی گناہ کی سزا ملی ہے تو کوئی کہتا ایسے بچے کا کیا فائدہ۔ اور یہی نہیں، کچھ لوگ تو اس معصوم بچے کو دیکھ کر ہنسنے لگے اور اس کا مذاق اڑانے لگے۔ ایک دن عبد الرحمان اداس حالت میں مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، تبھی ایک بزرگ نے ان سے کہا کہ لوگوں کی باتوں سے دکھی مت ہو، اللہ جب کسی کو آزماتا ہے تو اس کے لیے جنت کے دروازے بھی کھول دیتا ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ بچہ بھی تمہارے لیے جنت کا ذریعہ بن جائے۔ اب یہ بات عبد الرحمان کے دل میں اتر گئی۔ انہوں نے طے کر لیا کہ اب وہ اپنے اس بیٹے کی پرورش پیار، صبر اور دین کی تعلیم کے ساتھ میں کرے گا۔ دوستو پھر وقت گزرتا گیا، یہ بچہ بڑا ہو گیا۔ اپنگ ہونے کے باوجود بھی اسے قرآن پاک پڑھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، اس لیے اس نے جلدی قرآن پاک حفظ کر لیا اور لوگوں کو دین کی باتیں سکھانے لگا۔ اس کی میٹھی آواز اور نیک اخلاق سے لوگ اس کی طرف کھینچے چلے آنے لگے۔ ایک دن گاؤں کا ایک آدمی جو کبھی اسے تانے دیا کرتا تھا، وہ اپنے بیٹے کو لے کر اس کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میرے بیٹے کو بھی قرآن سکھا دیجیے۔ یہ سن کر عبد الرحمان کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، اے میرے رب، لوگ میرے اس بچے کو ہماری بد نصیبی سمجھتے تھے، لیکن تو نے اسے ہماری سب سے بڑی خوش نصیبی بنا دیا۔ دوستو اس دن گاؤں والوں کو بھی سمجھ میں آ گیا کہ انسان کی قیمت اس کے جسم سے نہیں بلکہ اس کے ایمان، اخلاق اور اللہ کے قریب ہونے سے ہوتی ہے۔ جس بچے کو لوگ بوجھ سمجھتے تھے وہیں اب پورے گاؤں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بن گیا تھا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر میاں بیوی کو نیک اور صالح اولاد عطا کرے، اور جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بھی اولاد سے مالا مال کر دی۔ آمین اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔